स्कूल मंडीगाम से एक बार फिर मैं मास्टर गुलाम अहमद डार आपसे मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, कल मैंने आपको उलुल आज़मी के बारे में 5 बंद पढ़ाए थे। आज मैं आपको छठे बंद जिसके मुतालिक कल बताया था कुछ, आज मैं फिर वहाँ से शुरू करूँगा। ऐ मेरे दोस्तों, नेकी के जोर उठ के बदी को दबा देंगे। बैठो न तुमको मगर किसी उन्वान चले चलो। रखो रफ़ाए कौम पे अपना मदार तुम, और हो कभी सिले की न उम्मीदवार तुम। इज़्ज़त खुदा जो देवले तो फिर क्यों हो खार तुम। दो रुख को आब फ़ख्र से रंगो बहार तुम। प्यारे बच्चों, कल मैंने आपको बताया था एक अजीम इंसान बनने के लिए एक अजीम इंसान को अजीम काम अंजाम देने होते हैं। अगर हम एक अजीम इंसान के खुसूसियात का ज़िक्र करेंगे तो उसमें क्या होना चाहिए? एक सही जज्बा होना चाहिए, बाहिम्मत होना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए, उसमें जुर्रत होनी चाहिए, वफादारी का अंसर होना चाहिए। ये ईमानदारी ये एक सही इंसान की अलामत है। और इसे शायर मोहम्मद हुसैन यहाँ फरमाते हैं कि इज़्ज़त खुदा जो देव ले तो फिर क्यों हो खार तुम। दो रुख को आब फ़ख्र से रंगो बहार तुम। ऐ मेरे अजीज़, आप उठो, इस कौम के लिए, इस बेजुबान कौम के लिए कुछ करो। आप तुम भलाई और भलाई के लिए आप काम करो। खुदाई बरतर तुम्हें इज़्ज़त अता करेगा, तुम्हें भलाई अता करेगा। तो फिर क्यों अपने इस एहसासात कमतरी अपने में आप पैदा न करो। आप क्यों अपने आप को रुस्वा समझोगे? ये मुमकिन नहीं है। आप उठो, ज़माने में फ़ख्र बन के रहो और गुलिस्तानों में बहारों के काफ़िले सजा दो। ऐसी हवा बन के दिखा दो जो बहारों में उम्मीदों और खुशियों की खबर आपको देते रहेंगे। आओ सफ़ेद सियाह का फैल हिसाब है, चमकाया चेहरा सुबह ने आबताब है। ऐ मेरे दोस्तों, ऐ मेरे हमसफ़र साथियों, ऐ इस कौम को एक अजीम मकसद की तरफ ले जाने वालों, आप उठो। इस दुनिया में भलाई और बुराई का हिसाब चल रहा है। इस हिसाब किताब में छाई का यूं पाला पड़ा है, जिस तरह सुबह आसमान के चेहरे को चमकाता है और दोस्तों चेहरे को चमकाता है, नमूदार होता है, तो जुल्मत पे नूर होने का लगा फतायाब, और शब के पीछे तेग कफ आफताब। दोस्तों, नूर की तारीकियों पर फतहयाब हो जाओ। जो नूर में जो मुश्किलात आपको इस में पाए जाते हैं या सामने आ जाते हैं, उन पर फतह याब हो जाओ और शब के पीछे तेग बकफ आफताब, झूठ पर आप गालिब हो जाओ। सच झूठ पर फतह याब होना चाहिए। सूरज की रोशनी की तलवार को हाथ में लेकर रात के अंधेरे पर्दे का सीना चीरता जाओ। झूठ पर सच हमेशा फतह याब होता रहता है। तुम भी हो आफताब दरख्शां, चले चलो नेकी बदी के देर से बाहम थे मोर के। आप मेरे दोस्तों, ऐ राह सफ़र, ऐ अजीम मकसद, इस कौम को अजीम मकसद की तरफ ले जाने वाले, हमेशा से आप देखते आ रहे हो कि नेकी और बदी की जंग हमेशा चली आ रही है। हमेशा इस ज़माने के दाव पेच में आप देखते रहते हो कि नेकी और बदी के मार्के जारी हैं। अब आप भी उठो और बमिसले आप सूरज बन के आप इस बदी को ख़त्म कर दो। अब खातिमों पे आ गए हैं,
ان کے فیصلے قسمت کے نوشتے نہیں جو نہ مٹ سکے۔ اب اس بدی کا خاتمہ ہونے والا ہے، اب ان کے فیصلے کا وقت آ چکا ہے۔ آپ کے ہمت استقلال، ایمانداری، صحیح جذبہ، جرت جہاں کار فرما ہو تو اب ان کا خاتمہ ہونے والا ہے۔ یہ قسمت میں وہ لکھے ہوئے کچھ نوشتے ازل میں جو لکھے گئے یہ وہ نہیں ہیں، نہیں، آپ ان کو ختم کر سکتے ہو۔ شرط یہی ہے کہ آپ میں صحیح جذبہ، ایمانداری، ہمت، وفاداری، جرت کا عنصر کار فرما ہونا چاہیے۔ وہ گونجا طبل فتح کے میدان کے لیے کرنا یہ جنگ کی ہے، یہ الہاں چلے چلے چلو۔ یہ سب سے یہ دنیا بنی ہے، جب سے یہ دنیا بنی ہے تو اچھائی اور برائی کی جو جنگ ہے یہ ہمیشہ چلی آ رہی ہے، اور اس کا نتیجہ صاف طور پر ہمیں یہ نکلا ہے کہ ہمیشہ جیت سچائی کی ہوتی ہے۔ فتح کے نگارے میدان جنگ میں گونج رہے ہیں۔ جنگ کے نکارے کی یہ خوشکن سریلی آواز تم سے یہ کہہ رہی ہے، کیا کہہ رہی ہے؟ کہ آپ آگے بڑھو، زندگی کا سفر ہمت اور حوصلے کے ساتھ آپ یہ طے کرتے جاؤ۔ آپ کے سامنے میں نے یہ اولو العزمی کا جو یہ سبق پڑھایا، اس میں ہمیں کیا ملا؟ ہمیں یہ ملا کہ آگے بڑھنے کے لیے ایک صحیح مقام کی طرف جانے کے لیے ہمیں مشکلات اور مصائب کا سامنا کرنا پڑے گا، مگر ان کو ہم تبھی سر کر سکتے ہیں صحیح جذبہ کے ساتھ۔ ہمت، ایمانداری، جرت اور وفاداری کا عنصر اس میں کار فرما ہونا چاہیے، تبھی ہم اس اولو العزمی کے مقام کو سر کر سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، اب ہمیں ان سوالات کا جو ہمیں اس کتاب میں، جو اس سبق میں ہمیں آئے ہیں، سب سے پہلا جو آخری سوال پہلا سوال ہمیں دیا سوال نمبر 3 میں کہ اس نظم کا موضوع کیا ہے؟ اس نظم کا موضوع ہے انسان کو ایک اعلیٰ، ایک عظیم مقصد حاصل کرنے کا یہ اصلی مقصد یہ ہے، حاصل کرنے کے لیے جن مصائب اور مشکلات کا سامنا ہوگا ہمیں ان پر فتح یاب ہونا چاہیے۔ اس نظم کا خلاصہ بیان کیجئے۔ میں نے آپ کو بتایا اس نظم کا کون سا شعر آپ کو پسند ہے، یہ بھی آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں۔ یہ جو سوالات میں نے آپ کو یہاں پڑھائے، آپ کوشش کریں، گھر پر بھی پڑھنے کی کوشش کریں، اور جو یہاں اس میں جو مشکل الفاظ یہاں آپ کو، جیسے اولو العزمی، بلندی، بڑائی، عزت، مرتبہ، باغ مراد، خلق، سفید و سیاہ، دن اور نقصان، نفع اور نقصان، یا دن اور رات، یا ہم اس کو اچھائی اور برائی بھی کہتے ہیں۔ نوشتے یہ فارسی سے نکلا ہے، نوشتے کو لکھی ہوئی تحریر، ان الفاظ کو بھی اپنے ذہن میں رکھ کر آپ اس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ انشاءاللہ آگے ہم جاتے رہیں گے، ہمارا سلیبس بھی اختتام کی طرح بڑھ رہا ہے۔ انشاءاللہ ہم یاد کرنے کی بھرپور کوشش کرتے رہیں گے۔ باقی السلام علیکم۔